अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्लामी प्यारे भाइयों और बहनों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि इन 6 लड़कियों से भूल कर भी शादी मत करना, वरना ज़िंदगी बर्बाद हो सकती है। तो देखिएगा, आज हम इसी टॉपिक पर बात कर रहे हैं। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल पे न्यू है तो फ़ौरन सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दें ताकि हर भाई तक ये वीडियो पहुंच सके। तो प्यारे नाज़रीन, आइएगा, आज की वीडियो के अंदर में हम एक अहम मौजू पर बात करेंगे। शादी से पहले किन बातों का ख्याल रखें और किन 6 किस्म की ख़वातीन से शादी करने से बचना चाहिए ताकि आपकी ज़िंदगी सुकून और बरकत वाली रहे। ये नसीहत इस्लामी तालीमात और सुन्नी रिवायत की रोशनी में है। आइए शुरू करते हैं। वो कौन कौन सी लड़कियां हैं और कौन कौन सी ख़वातीन हजरात हैं। तो देखिएगा, शादी एक मुक़द्दस रिश्ता है। शादी सिर्फ जज्बात या ख्वाहिश का मामला नहीं, बल्कि एक ज़िम्मेदारी, इबादत और एक पूरी ज़िंदगी का साथ है। कुरान और हदीस ने शादी को उम्मत की बुनियाद करार दिया है और हमें नेक ज़ौजैन तलाश करने की हिदायत दी गई है। कुरान करीम के अंदर अल्लाह तबारक तआला इरशाद फरमाता है, व आशिरूहुन्ना बिल मारूफ़ी, यानी बीवियों के साथ अच्छे तरीके से रहो। सूरह निसा। और रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने भी इरशाद फरमाया कि औरत को 4 चीज़ों की बुनियाद पर मुंतखब किया जाता है, मगर आपको चाहिए कि मजहब को तरजीह दी जाए। सही बुखारी के अंदर यह हवाला, यह हदीस पाक मौजूद है। इसलिए हमें दीन को अव्वलैन रखा, यानी दीन को हम आगे रखेंगे, पहले हम दीन चुनेंगे। जैसे कि जब लड़की को देखने के लिए जाते हैं तो उसके अंदर 4 चीज़ें देखी जाती हैं। उसका हुस्न और उसका जो है अखलाक और उसकी दीनदारी और उसकी मालदारी। तो आपको चाहिए कि उसकी दीनदारी सबसे पहले देखनी चाहिए, ना कि उसका हुस्न और ना उसकी खूबसूरती को देखें, क्योंकि बहुत सारी खूबसूरत लड़कियां ऐसी होती हैं कि उनकी वजह से घर बर्बाद हो जाते हैं। तो देखिएगा, अल्लाह तबारक तआला कुरान करीम के अंदर भी इरशाद फरमाता है और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने भी इरशाद फरमाया, वो लड़की जो दीनी पाबंदियों की खुली खिलाफ वर्जी करती हो तो इसको नहीं चुनना चाहिए। वजूहात, अगर वो शख्स नमाज, रोज़ा, हलाल व हराम में वजह लापरवाही या खुली मुखालफत करती हो। मिसाल के तौर पर इस्लाम की बुनियादों को नज़रअंदाज करना या अल्लाह के अहकामों को मजाक समझना, तो ये संगीन ख़तरा है। शादी में दीन एक मुस्तरिक सुतून है, अगर वो टूट जाए तो रिश्ता हिल जाएगा। यानी लड़की अगर ऐसी हो कि वो दीन का मजाक बनाती हो, नमाजी परहेजगार नहीं हो, दीन को नहीं जानती हो, तो ऐसी लड़की से हरगिज़ शादी बिल्कुल ना करें, बल्कि आपका दीन खतरे में आ जाएगा और आपकी शादी जो है एक बर्बादी बन जाएगी। तो देखिएगा, हवाले नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है कि औरतों का इंतखाब 4 चीज़ों के लिए होता है और वालिदीन बेहतर तरजीह है। सही बुखारी में रिवायत है, निज़ा अच्छे घराने में खैर लाना वाला शरीक ज़िंदगी बेहतर है। यानी अच्छे घराने से शरीक हयात लाना बेहतर है। जैसे कि हदीस करीम में आया है, खैरकुम लहा लहू। सुनैन तिरमजी, यानी जो शख्स अपने घर वालों के लिए बेहतर है वो बेहतर है। यानी अमली निशानियाँ, नमाज में मुसलसल गफलत, शरई हदूद में खुली खिलाफ वर्जी या मजहब पर तंज़ीह व तस्खीर करना। नसीहत, पहले से नरमी से बात करें, तब्दीली की नीयत देखें, लेकिन अगर मुस्तकिल लापरवाही हो तो मुस्तकबिल की ख़तरा है। समझदारी से फ़ैसला करें, यानी अगर ऐसी लड़की है तो उसको आपके मुस्तकबिल का ख़तरा है, अगर वो लापरवाही कर रही है तो ऐसी लड़की को हरगिज़ बिल्कुल अपने घर में नहीं आने दें, अपने निकाह में हरगिज़ न लें, बल्कि आपकी ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी वरना। अब देखिएगा, नंबर 2 पर, अब पहला नंबर तो मैंने आपकी खिदमत में पेश कर दिया है। अब देखिएगा दूसरे नंबर पर कौन सी लड़की आती है।
इंतहा हसद, जो हर बात में बेजा शक और वास्तगी रखती हो। वजूहात, मामूली बातों पर बार बार शक, मोबाइल में चेक करना, गैर ज़रूरी पाबंदियां आयद करना, ये रिश्ते को खफकान में डाल देती हैं। हसद, जब हद से बढ़ जाता है तो एतमाद ख़त्म हो जाता है और ज़िंदगी तल्ख हो जाती है। इस्लामी नुक्ता नज़र हुस्न सलूक को और बाहमी एतबार कुरान व सुन्नत में बार बार ताकीद याफ्ता है कि बेजा शक को अल्लाह ताला नापसंद फरमाता है और इस्लाम में हक व अदल की बात की जाती है। यानी इस्लाम के अंदर शक बार बार करना, हसद करना या उसको तंज़ीह करना ये मना फरमाया है, बल्कि इस्लाम में हक व अदल की बात की जाती है और उसको बरहक माना है। जैसे कि अगर ऐसी लड़की हुई तो आपकी ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी। बार बार शक करना और बहुत सारी बातों को उसके दिमाग में बैठ जाना और उसको उन बातों को लेकर लड़ने झगड़ने से आपकी ज़िंदगी जहन्नम बन सकती है। अमली निशानियां, हर वक्त फ़ोन चेक करना, माजी की हर बात में शक बस सवेल करना और जो है सोच नेचर में गैर मामूली रद्द अमल करना। नसीहत, अगर काबिल इस्लाह हो तो मशरूबात करे, वरना शादी के बाद ज़िंदगी मुसलसल झगड़े और माह बहस नफ्स में गुजर सकती है। यानी आपकी ज़िंदगी बहस और लड़ाई में ही गुजर सकती है। तो इसलिए अगर आप लड़की देखने जा रहे हैं तो उसको अच्छे से छानबीन कर ले कि दीन में वो कितनी पुख्ता है। अब देखिएगा तीसरे नंबर पर कौन सी लड़की है। देखिएगा तीसरे नंबर पर आती है आपकी खिदमत में, वो बहुत आसान तरीके से आपकी खिदमत में रख रही हूँ। देखिएगा, इबरत ना लेने वाली, जुल्म जो जुल्म कलाम बोलने वाली, गाली गलौज करने वाली, तसद्दुद करने वाली यानी गुस्सा करने वाली जायज़ समझती हो। ये जो लड़कियों के अंदर ये बातें, ये खसलतें हों तो उनसे हरगिज़ शादी बिल्कुल ना करें। वजूहात, किसी भी शक्ल की बदतमीजी, झूठ, दीगर अफराद को नीचा दिखाना का रवैया, ये घरेलू अमन के लिए बेहद ख़तरनाक है। मर्द और औरत दोनों को नरमी, एहतराम और अदल के साथ पेश आना चाहिए। अगर वो औरत बाकायदगी से दूसरों को नीचा दिखाती है या झूठ बोलती है तो एतमाद टूट जाता है और उसका लास्ट में ये नतीजा होता है कि घर बर्बाद हो जाते हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बेहतरीन लोग वो हैं जो अपने घर वालों के लिए बेहतर हों। सुनैन तिरमजी, यानी हुस्न सलूक अहम हैं। इल्मी निशानियाँ, झूठ बोलना, ख़ानदान में इंतशार पैदा करना, बदज़बानी या दीगर को ठेस पहुँचाना ये गलत है। ऐसे रवैये रिश्ते को तबाह कर सकते हैं। तब्दीली ना आए तो एहतियात बेहतर है कि एहतियात करें। अगर आपको उम्मीद है कि इसके अंदर, इस लड़की के अंदर तब्दीली नहीं आएगी तो आप चाहिए कि उससे एहतियात करें, आपको चाहिए कि उससे परहेज़ करें। और लड़के में भी यही बातें देखनी चाहिए, ना कि लड़की में ही नहीं, लड़के के अंदर भी ये बातें देखना ज़रूरी है। देखिएगा, वजूहात, शादी सिर्फ रोमांस नहीं बल्कि मुश्तरक माली मंसूबा बंदी भी है। अगर शरीके हयात मुसलसल फजूल खर्ची करता है, यानी अगर लड़की फजूल खर्चे करेगी तो आप परेशान होंगे। अब देखिएगा, आपकी खिदमत में मैं रख रही हूँ चौथे नंबर की लड़की। फजूल खर्ची और पैसे अजा हद असरफी जो माली बोझ बन जाएगा। यानी जो लड़की फजूल खर्चे करती हो आपकी ज़िंदगी को मुश्किल बना सकती है। वजूहात, शादी सिर्फ रोमांस नहीं बल्कि मुस्तकबिल माली मंसूबा बंदी भी है। अगर शरीके हयात मुसलसल फजूल खर्चे करती है या करता है तो कर्ज में घुस जाएंगे आप और हलाल रिस्क को बेकार तरीके से करेंगे तो घर को सुकून मैसर नहीं होगा। अगर आप फजूल खर्चे करते रहे तो आपकी मेहनत की कमाई बर्बाद हो जाएगी। तो आपको चाहिए इन चीज़ों से ज़रूर परहेज़ किया करें। इस्लामी नुक्ता नज़र,
رویہ اور کائنات کی تلقین قرآن اور سنت میں موجود ہے۔ فضول خرچی ناپسندیدہ چیز ہے۔ علمی نشانیاں: مستقبل خریداری یعنی مسلسل خریداری آپ کو کمزور کر سکتی ہے، آپ کو غریب کر سکتی ہے۔ دیکھیے گا نشانیاں: نصیحت: مالی معاملات شادی سے پہلے وضع کریں۔ یہ بے فضول خرچی عادت ہو تو احتیاط لازمی ہے۔ نمبر 5 پر کون سی لڑکی ہے؟ دیکھیے گا جھوٹی یا بے ایمان، اعتماد کو توڑ دینے والی شخصیت۔ وضاحت: ایمانداری رشتے کی بنیاد ہے۔ اگر بار بار جھوٹ چھپایا یا دھوکہ دینے کا اندازہ ہو تو رشتے کی بنیاد کمزور ہو جاتی ہے۔ اسلامی حوالہ: سچائی اور ایمانداری قرآن اور حدیث میں بنیادی اخلاق ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اور اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایمانداری ایمان کا حصہ ہے اور اس کو ہم کو اپنی زندگی میں ضرور اپنانا چاہیے۔ عملی نشانیاں یہ ہیں: اہم باتیں چھپانا، ماضی کے راز بانٹنے میں بے ایمانی، وعدہ پورا نہ کرنا، یعنی ایمانداری میں کمی کا شکار شخص کے ساتھ زندگی مشکلات سے بھر سکتی ہے۔ پہلے سے نشانیاں دیکھی ہیں تو آپ ان سے ضرور پرہیز کریں۔ نمبر 6 آپ کی جو چھٹے نمبر پر آتی ہے وہ کون سی لڑکی ہے؟ دیکھیے گا مستقبل فتنہ انگیز سازش یا تعلقات کو بار بار خراب کرنے والی لڑکی یا لڑکا۔ وضاحت: بعض لوگ بار بار تنازع کھڑا کر دیتے ہیں، رشتہ داروں میں فرق ڈال دیتے ہیں اور چھوٹی چھوٹی باتوں کو بڑا چڑھا کر مسائل پیش کر دیتی ہیں۔ ایسے رشتے گھر میں اسٹریس، بیماریاں اور نفسیاتی مشکلات لاتے ہیں۔ اب دیکھیے گا ہر بات میں ڈرامہ، غلط فہمیاں بیداری کرنا، تعلقات میں جنگ و جدال کی عادت ڈالنا، یہ بہت غلط ہے۔ اگر شخص کا فطری مزاج تنازع اور انتشار پھیلانا والا ہو تو اس سے شادی بہت مشکل زندگی دے سکتی ہے، اس لیے شادی سے پرہیز کریں۔ اب دیکھیے گا آپ کو میں نے جو یہ مشورے دیے 6 لڑکیوں کے بارے میں عمومی مشورہ اور احتیاطی تدابیر کیا کرنی چاہیے۔ دیکھیے گا پہلے نمبر پر مشروبات اور سخت شادی سے پہلے اچھی طرح بات کریں، یعنی نکتہ نگاری رکھیں، خاندان والوں سے رائے لیں اور اچھے سے صلاح مشورہ کریں۔ نمبر 2 دینی معیار: رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت کو مد نظر رکھیں، دین کو ترجیح دیں۔ صحیح بخاری میں یہ روایت موجود ہے۔ نمبر 3 وقت دو: سب کچھ فوراً فیصلہ نہ کریں اور فیصلہ نہ لیں، مگر یاد رکھیں کہ وقتی طور پر بھی درست نہیں، عقل سے کام لیں، یعنی فوراً فیصلہ بالکل نہ کریں بلکہ کچھ ٹائم کے لیے اس کو ٹال دینا چاہیے۔ نمبر 4 مشکل کے علامات: چھپی ہوئی عادت جب واضح ہوتی ہے تو رشتہ مضبوط ہونے کے بعد بدلنا مشکل ہو جاتا ہے اور پھر اس کو ہم ہٹا نہیں سکتے۔ جو رشتہ ہو گیا سو ہو گیا، اگر ہٹائیں گے تو پھر عزت خراب ہوتی ہے، ذلیل ہونا پڑتا ہے۔ تو اس لیے جب آپ رشتہ دیکھنے کے لیے جائیں لڑکی کے یا لڑکے کے لیے تو پہلے ہی اچھے سے چھان بین ضرور کر لیا کریں، یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمانے ہیں۔ نمبر 5 نیک نیت: ہر انسان میں خامیاں ہو سکتی ہیں مگر اہم ہے کہ شریک حیات بدلنا یا سدھارنے کی نیت رکھتا ہو۔ اب دیکھیے گا مثال کے طور پر دوست کی شادی جس میں غفلت، دینی یا فضول خرچی کی وجہ سے خیال پیدا ہوتا ہے، یہ سب غلط ہے۔ اللہ سے دعا کریں کہ وہ ہمیں نیک جوڑے عطا فرمائے، نیک بیویاں عطا فرمائے، نیک شوہر عطا فرمائے اور اللہ تبارک و تعالی ہماری رہنمائی کرے اور گھر میں سکون بنائے۔ اور دعا کرتے ہیں، ایک دعا میں آپ کو پڑھ کر سناتی ہوں اور آپ بھی آمین ضرور کہیے گا۔ اللہم انی اسألک خیرا فی زوجتی و خیرا فی ذریتی۔ اللہ ہمارے گناہوں کی مغفرت فرما، اللہ ہمیں شریک حیات نیک عطا فرما۔ آخر میں یاد رہے، نصیحت کا مقصد خواتینوں کو نیچا دکھانا نہیں ہے بلکہ مردوں اور نوجوانوں کو سمجھدار انتخاب کی طرف راغب کرنا ہے۔
ہر رشتہ احترام اور محبت کے یعنی ماضی ہے، یعنی محبت کا متقاض ہے۔ نیت خیر رکھیں، قرآن اور سنت کو اپنائیں اور عقل سے فیصلہ کریں۔ اب دیکھیے گا، میں نے یہ جو حوالے پیش کیے وہ کون سے حدیثوں سے لیے ہیں؟ حدیث نبوی، سورہ نساء اور صحیح بخاری، ان سے میں نے یہ حوالے پیش کیے۔ اور پیارے عزیزو، قرآن اور سورۃ نساء سے بھی میں نے حوالہ پیش کیا۔ اچھے سلوک کا حکم آپ ویڈیو میں حوالہ جات اس سے اندازے میں دے سکتے ہیں۔ اگر آپ چاہیں تو میں مخصوص احادیث کی صحیح کتاب اور نمبر کے ساتھ بھی حوالہ پیش کر دوں گی انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ۔ پیارے ناظرین، آپ کو میں نے بہت آسان طریقے سے بتلایا ہے کہ کون سی لڑکی کو ہمیں اپنے نکاح میں لینا چاہیے اور کون سی لڑکی کو نہیں لینا چاہیے۔ اور پیارے اسلامی بھائیوں، یہ بات لڑکوں پہ بھی شرط ہوتی ہے، فرض ہے کہ جب اپنی لڑکی کا رشتہ دیکھنے کے لیے جائیں تو لڑکے کا اچھے سے منتخب کریں، یعنی جب اس کو دیکھیں تو نرا مال ہی نہیں دیکھنا ہے بلکہ اس کی دینداری، اس کے اخلاق، اس کا حسن اخلاق ضرور دیکھیں۔ تو پیارے ناظرین، یہ تھیں وہ 6 عورتیں، 6 لڑکیاں، اور اس کو 6 لڑکے بھی مان لو کہ لڑکوں میں بھی یہ وجوہات نہیں ہونی چاہیے، جو ہونی ہیں وہ ایمان اور دین کے دائرے میں ہونی چاہیے۔ تو پیارے اسلامی بھائیوں، دین کا ہونا ضروری ہے۔ ہماری جنریشن، ہمارے کلچر آج کل دین سے دور ہوتا چلا جا رہا ہے۔ آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ چینل پہ نیو ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور اپنے اسلامی بھائی بہنوں میں اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں تاکہ علم حاصل کر سکیں۔ اب آپ سے میں اجازت لیتی ہوں۔ اللہ حافظ، صبح خیر، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔